बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पिछले लेक्चर में हमने जो सजाएं हैं उनका फलसफा देखा कि सजा किस लिए होती है और किन किन चीज़ों की हिफाजत मकसूद होती है सजा में। तो अब यह है कि जुर्म है, जराइम जो हैं, क्राइम्स जो हैं, इनका भी मतलब अक़साम बनती हैं और उन अक़साम में ही उनका वो फलसफा भी आता जाएगा ना। जैसे जैसे तकसीम होगी, हर तकसीम का एक असर फ़िक़ही है, लीगल इम्पैक्ट होता है। तो उसमें हमें वो भी समझ आता जाएगा कि ये क्यों हो रहा है। तो सबसे पहला जो हमारे पास, अगर हम जराइम की अनवा यानी अक़साम की बात करें, तो उसमें पहली किस्म जो बनती है वो हमारे पास है कि अनवाउल जरीमा मिन हैसु जसामतिल उक़ूबा। ये दिखाई दे रहा होगा आपको कि सज़ा की जसामत के एतबार से, यानी सज़ा की नोयत के एतबार से जुर्म की बुनियादी तौर पे 3 किस्में बनती हैं। उनमें एक तो है कि जराइमुल हुदूद हैं, और उसके बाद जराइमुल क़िसासी वद्दिया हैं, और नंबर 3 पे जराइमुत ताज़ीर हैं। यानी ये 3 अक़साम बनती हैं कि जिसमें यानी गोया कि हम जराइम को सज़ाओं के एतबार से और सज़ाओं की जसामत, जसामत से मुराद ये कि उनका हुज्म और उनकी जो कैफ़ियत हैं, उनके एतबार से हम 3 तरह से तक़सीम कर सकते हैं। तो पहली किस्म है जराइमुल हुदूद। हुदूद का जो लिटरल मीनिंग है, लुग़वी माना है, वो होता है मना करना, रोकना किसी को। अब शरई माना इसका होगा, यानी इस्तिलाही माना, उक़ूबतुन मुक़द्दरतुन शरअन, ऐसी सजा जो शरीयत में मुतय्यन हो और अल्लाह ताला के हक के तौर पे मुतय्यन हो। अल्लाह ताला के हक के तौर पे मुतय्यन होने का मतलब ये है कि फिर बंदा उसको माफ नहीं कर सकता, वो खालिस अल्लाह ताला का हक हो जाता है। जैसे अब किसी ने हक़ुल्लाह को समझने के लिए कि कोई खातून कहती है कि जी मुझे तलाक हो गई तो मैं नया आगे निकाह करना चाहती हूँ। तो लिहाज़ा अब इद्दत गुज़ारना ये मेरा काम है, मैं गुज़ारूँ या ना गुज़ारूँ, तो लिहाज़ा मैं बगैर इद्दत के ही आगे निकाह करना चाहती हूँ। तो हम उसको ये जवाब देंगे कि नहीं, जो मतलब बाज़ चीज़ें ऐसी हैं जो अल्लाह ताला ने उनकी इजाज़त दी है, वो ख़ास बंदे का हक है। उसको आप चाहें तो हासिल कर लें, और अगर चाहें तो उसको आप मतलब छोड़ दें। लेकिन बाज़ ऐसी चीज़ें हैं जो अल्लाह ताला का हक है, और उनको बंदा कोई माफ़ नहीं कर सकता, ना बंदे का उसमें इख्तियार होता है। तो वो सज़ा, और इसीलिए इनका दायरा कार बड़ा महदूद है। और वो पिछले लेक्चर में भी हमने ये बात की थी कि उसी से फिर ये इश्काल पैदा होता है कि आप कहते हैं कि अगर 4 गवाह ना हों तो वो हद जारी नहीं होगी। तो हम कहते हैं भई हद अल्लाह ताला का हक है, तो उसमें ये है कि बड़ी, चूंकि ये सजा भी बड़ी सख्त है और इनमें हम ये दावा बहुत बड़ा कर रहे हैं कि अल्लाह ताला का हक है, तो इनमें फिर जो गवाहों की नौयत है वो भी बड़ी स्ट्रॉन्ग रखी गई है। लेकिन दूसरे, अगर हम देखें तो कोई अगर जुर्म हो रहा है या पूरा मुआशरा मुतासिर हो रहा है, या कोई ए, मतलब खातून है या मर्द है जो मजलूम है, तो उसकी दाद रसी उसके जरिए हो सकती है, ताज़ीरात वगैरह के जरिए हो सकती है। तो हुदूद का ताल्लुक के सजाओं की एक बहुत क्रिटिकल किस्म, जिनमें जो, क्योंकि सजाएं बड़ी बड़ी हैं और उनके निफाज का जो तरीक़ाकार है वो भी अल्लाह ताला ने बयान कर दिया, और उसके साथ साथ उनके सबूत के लिए जो तरीका है वो भी एक खास मनहज का मुतालबा करता है। तो इसलिए मतलब पहली किस्म तो वो है कि हुदूद हैं जिनका ताल्लुक सजा के साथ है, और उसकी सजा की फिर मुआफ़ी नहीं होती अगर साबित हो जाए। उसमें क्या है, सबसे पहले ज़िना है कि यानी बदकारी है। उसके बाद हद क़ज़फ़, इसकी पहले भी हम बात कर चुके हैं कि किसी मर्द या किसी खातून पे ज़िना की तोहमत लगाना, और तोहमत कोई मतलब तीसरा बंदा लगा रहा हो, और ज़ाहिर है फिर वो उसका सबूत ना हो रहा हो किसी तरह से। और उसके बाद शराब पीना यानी मंशियात का इस्तेमाल, ये भी उसमें आ जाता है। हुदूद में इसका इतलाक होगा, कोड़े वगैरह इसकी सजा आगे देख लेंगे। हराबा है यानी डाका ज़नी करना, और सरिका है। ये 5 तो हुदूद हैं जिनका ताल्लुक इस्लामिक क्रिमिनल लॉ के साथ, फिकुल जनाई के साथ है। उसके बाद 2 हुदूद ऐसी हैं कि रिद्दा और बगावा। रिद्दा कहते हैं मुर्तद हो जाना, किसी बंदे का इस्लाम को छोड़ देना, और बगावत का ताल्लुक है कि किसी एस्टेब्लिश ऑर्डर पे, एस्टेब्लिश गवर्नमेंट पे किसी बंदे का, किसी ग्रुप का
مطلب خروج کرنا، اس کو ختم کرنے کی، گرانے کی کوشش کرنا، بغاوت ہمارے ہاں اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے. تو یہ جو دو حدود ہیں ان کا تعلق اسلامک انٹرنیشنل لا کے ساتھ ہے، فقہ السیر کے ساتھ ہے، فقہ الجنائی کے ساتھ نہیں ہے. تو جنائی میں ہم جو حدود کو پڑھیں گے وہ یہ 5 ہیں: زنا، قذف، شراب، حرابہ اور سرقہ. اور یہ جرائم الحدود ہیں، اس کی تعریف بھی گزر چکی. اس کے بعد آ جاتا ہے جی جرائم القصاص بدیہ. قصاص کا مطلب ہوتا ہے برابری کرنا، اور دیت کہتے ہیں کہ کسی مطلب کمپنسیٹ کرنا مالی اعتبار سے. اب وہ جو کمپنسیشن ہے وہ، یا اس کی اقسام دیکھیں تو وہ یہ جو بات میں کرنا چاہ رہا ہوں اسی میں ہی آ جائے گی کہ اس کی قتل کی جتنی اقسام ہیں وہ، یعنی جنایت جو ہے وہ علی النفس بھی قصاص اور دیت میں آتی ہے، اور جنایت علی ما دون النفس بھی قصاص اور دیت میں آتی ہے. دون النفس کا مطلب ہے کہ جان سے کم درجے کی چیز. اگر کسی نے کسی کی انگلی توڑ دی، کسی نے کسی کا سر پہ زخم لگا دیا، اور وہ زخم اور انگلی توڑنا ایسا ہے کہ اس میں برابری ممکن نہیں ہے. اگر ہم دوسرے بندے کو زخم لگائیں گے تو اس کو زیادہ ہو سکتا ہے، کم ہو سکتا ہے، پھر ہو سکتا ہے اس کا جسم حساس ہو، اس کو شوگر ہو، وہ صحیح نہ ہو بعد میں. تو ایسی صورتوں میں پھر جہاں پہ قصاص اور برابری ممکن نہ ہو، شریعت ان میں کہتی ہے کہ دیت دے دی جائے. یعنی اس کی، وہ ہم نے شجہ وغیرہ پہ کسی میں تفصیلاً پڑھا کہ اس کی کیا کیا دیت کیسے کیسے دی جائے گی. دیت کا مطلب کہ جو مالی معاوضہ دیا جاتا ہے. اسی طرح مالی معاوضہ جان کے بدلے میں بھی دیا جا سکتا ہے. جان کے بدلے میں ایک تو یہ کہ آپ کو پتا ہے کہ قتل عمد میں تو اس کے قصاص ہی ہے، لیکن اگر غلطی سے قتل ہو جاتا ہے تو اس میں پھر دیت ہی ہوتی ہے، قصاص نہیں ہوتا. اسی طرح قتل شبہ عمد ہے اور قتل بالسبب ہے، ان سب میں دیت ہوتی ہے، قصاص نہیں ہوتا. اسی طرح جنین کا قتل ہے، کسی خاتون نے ابورشن کروا دیا تو اس کو بھی پی پی سی میں بھی اس کی سزا متعین ہے، اور اسلامی قانون میں بھی اس کی سزا متعین ہے، اور یہ بھی مطلب دیت وغیرہ میں آئے گا، قصاص میں نہیں آتا. اور آخری قسم ہے ہمارے پاس کہ جرائم التعزیر، یعنی حدود جو متعین ہے اللہ تعالیٰ کے حق کے طور پہ. اور قصاص و دیت کا مطلب کہ جہاں پہ برابری ممکن نہ ہو اور ہم اس کو مالی طور پہ کمپنسیٹ کریں، اس کو ہم دیت کہہ دیتے ہیں. اور آگے تعزیر. تعزیر کا مطلب ہے کہ وہ خاص جرائم جو اللہ تعالیٰ نے بھی متعین نہیں کیے، بلکہ اس کو اسٹیٹ کے سربراہ پہ، یا اگر تقسیم ہوئی بھی ہے اقتدار کی تو عدالتی جو سربراہ ہے یا آئین ہے اس میں جو بھی سزا بندے اپنی مرضی سے جس مرضی جرم کی متعین کر لیں. جیسے اب ربا ہے، جو سود ہے، یہ بہت بڑا گناہ ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کی سزا متعین نہیں کی کہ اس کے بدلے قتل کرنا ہے یا اس کو قید کرنا ہے، بلکہ وہ بندوں کے اس کو چھوڑ دیا ہے کہ بندے اس پہ جیسی سزا متعین کرنا چاہے. ہمارے ہاں اس کی سزا نہیں ہے تو لوگ سود کھاتے پھرتے ہیں، لیکن کل کو اگر اس کی سزا کوئی متعین کر دی جاتی ہے تو پھر وہ تعزیرات میں آ جائے گا. ایسے خیانت ہے، کسی کو گالی دینا ہے، یہ ساری کی ساری اسی میں فال کریں گی، جرائم التعزیر میں. یہاں پہ ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ عام طور پہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ قتل عمد میں تو قصاص ہی ضروری ہے، قتل عمد میں دیت نہیں ہو سکتی. لیکن قتل عمد میں بھی دیت ہو سکتی ہے اگر دونوں پارٹی صلح کر لیں کہ بھائی ہمارا تو جو بھائی تھا یا خاندان کا فرد تھا وہ تو قتل ہو گیا، اب اس کے بدلے ہم نہیں چاہتے کہ آپ کا بھی ہم قتل کروائیں، بلکہ ہم آپس میں جو دیت ہے وہ طے کر لیتے ہیں، جیسے 65 لاکھ، 70 لاکھ، 50 لاکھ، تو وہ ہم اس کے بدلے دے دیں گے، تو ہم آپ کے بندے کو قتل نہیں کرنا چاہتے. تو اگر یہ صلح صفائی سے ہو تو یہ اس میں قتل عمد میں بھی قصاص ہو سکتا ہے. اسی لیے انہوں نے جو دوسرا جرم ہے نا، مطلب دیکھیں کہ پہلے جو جرائم الحدود ہیں ان میں اس کو ذکر نہیں کیا قصاص کو، اسی لیے کہ قصاص جو ہے اس کے بدلے جو سزا ہے وہ متعین طور پہ نہیں ہے. قتل کے بدلے قتل بھی ہو سکتا ہے اور قتل کے بدلے دیت بھی دی جا سکتی ہے اگر دونوں پارٹیز کی رضامندی ہو جائے. تو یہاں پہ پھر ایک سوال پیدا ہوتا ہے، مطلب جو لوگ اسلامی قانون میں شبہات پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ تو قابل عمل نہیں ہے اور اس میں تو یہ گیپس ہیں، فلاز ہیں. وہ کچھ عرصہ پہلے ہمارے ہاں وہ ایک
काफी हाईलाइट हुआ था केस, शाहरुख जतोई वाला और शाहजेब वाला। तो शाहरुख किसी वडेरा था, वडेरे का बेटा था, उसने शाहजेब को कत्ल कर दिया। तो बाद में अब हुआ ये कि मतलब जो मुबैना तौर पे उसको ही उन्होंने उसके घर वालों को सुलह पे भी मजबूर कर लिया कि आप कहो कि हमने सुलह करनी है और हमने दियत लेनी है, वरना हम आपके और लोगों को कत्ल करेंगे। तो मजलूम गोया कि दोबारा मजबूर हो गया सुलह करने पे, हालांकि वो तो किसास लेना चाहता था। तो इसका जवाब ये है कि देखें, ये तो है कि आम तौर पे मतलब जनरल रूल है अगर लोगों का आपस में मामलात हल हो रहे हो। लेकिन अगर कोई बड़े लेवल का केस है, जैसे अब हाईलाइट हो गया था केस शाहरुख और शाहजेब वाला, तो उसमें रियासत का भी एक हक होता है। जो लोगों की, चूंकि एक मुआशरे की वकील रियासत है, मुआशरे की एजेंट के तौर पे उसको काम करना है, तो लोगों में इसके जरिए खौफ फैला और लोगों को ये अंदेशा लायक हुआ कि यार ये तो सुलह उस अंदाज से नहीं हुई। तो स्टेट अपने हक को इस्तेमाल करते हुए, अगरचे उन्होंने दियत ले ली हो ताजीराती तौर पे, ताजीर का दायरा कार बहुत वसी है, जो तीसरी किस्म है ना, वो उसको शाहरुख को कत्ल भी करवा सकती है। लेकिन ये कि अब ये जो ताजीर का दायरा कार है, ये हमें इस्लामी कानून नहीं बताया है, तो इसके जरिए ये नहीं होता कि जी लिहाजा जो बड़ा है, वडेरा है, जालिम है, वो तो कत्ल भी करेगा और फिर सुलह पे भी मजबूर करेगा। अगर रियासत समझती है कि ये सुलह उस बुनियाद पे नहीं हुई, मतलब कि इसमें कहीं पे कहीं कोई फ्लॉ है, कोई गलती है, तो रियासत अपने इख्तियार की बुनियाद पे उसको कत्ल करवा सकती है। तो ये होता है इसमें, ताजीर के दायरा कार में चला जाएगा, कसास से निकल जाएगा। तो ये बुनियादी तौर पे तीन इसमें है इसकी जराइम की सजाओं की जिसामत के एतबार से, और इसमें जराइमुल हुदूद, जराइमुल कसास वद्दिया और जराइमुल ताजीरात है।